पुराने वक्तों का जिक्र है कि एक शहरी की किसी देहाती से शनासाई हो गई। जब कभी देहाती शहर में आता तो उसी शहरी के घर डेरा लगाता और 2-2 3-3 महीने उसका मेहमान रहता। इस दौरान शहरी खुशी खुशी उसकी तमाम ज़रूरतें पूरी करता और उसकी खिदमत में रात दिन नेक कर देता। एक दिन देहाती ने शहरी से कहा, भाई जान, आप कभी हमारे गांव में तशरीफ नहीं लाते। आजकल बहार का मौसम है, क्या खूब हो अगर बाल बच्चों समेत गरीब खाना पर कदम रंजा फरमाएं। अगर अब फुर्सत ना हो तो गर्मियों में तशरीफ लाइए, इस वक्त फलों का मौसम होता है, आपकी खिदमत का खूब मौका मिल सकेगा। अपने अहलो अयाल और दोस्तों अहबाब को भी साथ लाएं और 3-4 माह दिल जमी से हमारे गांव में क़याम फरमाइए। मौसम बहार में तो देहात की फ़िज़ा बड़ी खुशगवार होती है, हर तरफ सब्ज़ा लहलहाता है और फूल झूमते हैं, आप देखेंगे तो खुश हो जाएंगे। शहरी उसकी बातें सुनकर कह देता कि अच्छा भाई, कभी मौका मिला तो ज़रूर आएंगे। देहाती जब जोर देता तो वो कोई ना कोई बहाना तराश कर उसको टाल देता। कभी कहता कि फलां जगह से एक मेहमान आया हुआ है, कभी कहता इस साल बहुत ज़रूरी कामों में मसरूफ़ हूँ, अगले साल फुर्सत मिली तो ज़रूर आऊँगा। होते होते उन्हीं तकाज़ों और वादों में 8 बरस गुजर गए। देहाती हर साल आता और बामुरत शहरी दिल खोलकर उसकी खिदमत करता। एक दफ़ा वो मुसलसल 3 महीने शहरी के घर में विराजमान रहा और सुबह वो शाम खूब खूब दावतें उड़ाईं। जाते वक्त शर्माते हुए कहने लगा कि साहिब, हमें कब तक धोखे में रखोगे? आपका इंतजार करते करते अब तो हमारी आंखें भी पत्थर आ गई हैं। शहरी ने कहा कि भाई, तुम्हारे यहाँ जाने को मेरा जी तो बहुत चाहता है, लेकिन हर काम का एक वक्त मुकर्रर है। इंसान तो एक बादबानी कश्ती की मानिंद है, इस कश्ती में उसी वक्त हरकत पैदा हो सकती है जब अल्लाह ताला हवा चलाएगा। देहाती ने अब उसको कसम देकर कहा कि इस साल बाल बच्चों के हमरा जरूर तशरीफ लाएं। फिर उसका हाथ पकड़कर 3 बार वादा लिया कि जरूर आना। शहरी ने गांव जाने की हामी भर ली, लेकिन फिर ऐसे कामों में मशगूल हुआ कि 2 बरस और गुजर गए। एक दिन उसके बच्चों ने कहा कि अब्बा जान, चांद, बादल और साया भी सफर करते हैं। आपने अपने देहाती दोस्त की मेहमानदारी और खिदमत में कोई कसर उठा नहीं रखी और खुद तकलीफ उठाकर भी उसको आराम पहुंचाया है। इस बेचारे को भी अपने एहसानात का हक अदा करने का एक बार मौका दीजिए। वो कई बार इसरार और खुशामद से आपको अपने यहाँ आने की दावत दे चुका है, अगर आप ना जाएंगे तो इसका दिल टूट जाएगा। शहरी ने कहा, तुम सच कहते हो, लेकिन दानाओं ने कहा है कि जिससे तुमने भलाई की है उसके शर से बचो। इस वक्त तो उसने बच्चों को टाल दिया, लेकिन देहाती ने खुशामद का कुछ ऐसा जाल बिछाया कि आखिर शहरी उसकी दिलदारी के लिए गांव जाने पर आमादा हो ही गया। बच्चों को मालूम हुआ तो वो मारे खुशी के फूले न समाते थे। जिस दिन शहरी अपने अहलो अयाल समेत गांव की तरफ रवाना हुआ, वो उसके बच्चों के लिए गोया ईद का दिन था। गो सफर बड़ा तवील और सब्र आजमा था, लेकिन गांव जाने की खुशी में वो इसको दौड़ भाग कर तय कर रहे थे। उनके दिलों और दिमागों में गांव की पुरनिहार फिजा बसी हुई थी और इसके तसव्वुर में उनका रास्ता हंसी खुशी कट रहा था। जब वो किसी परिंदे को गांव की जाने परवास करता देखते तो उनका जी चाहता कि उसकी तरह उड़कर वो भी जल्द अज जल्द गांव जा पहुंचे, जहां हर किस्म की आसाइशें उनका इंतजार कर रही हैं। अगर रास्ते में किसी देहाती को देखते तो उसको बेइख्तियार गले लगा लेते और पूछते कि भाई, तुमने हमारे अजीज दोस्त को भी देखा है? इस तरह यह थका मांदा काफिला 1 माह के पुरसऊबत सफर के बाद गांव जा पहुंचा। अब सुनो कि वो देहाती निहायत मक्कार और एहसान फरामोश था। इसको शहरी की आमद का हाल मालूम हुआ तो अनजान बनकर कहीं इधर उधर हो गया। दरअसल ये शख्स बड़ा कमीना और बदफितरत था और शहरी की मेहमान नवाजी से बचना चाहता था। वो बेचारा शहरी लोगों से इसके घर का पता पूछकर बड़ी बेतकल्लुफी से वहां पहुंचा, लेकिन इस कमीने के अहल खाना ने अपने घर का दरवाजा बंद कर लिया। शहरी को गुस्सा तो बहुत आया, लेकिन अब क्या हो सकता था। मजबूर होकर अपने बाल बच्चों समेत दरवाजे के सामने ही डेरा लगा लिया। दिन को सूरज की गर्मी में बीतते थे और रात को सर्दी में ठिठरते रहते थे। ज्यों ही वो देहाती नजर आता, शहरी उसको सलाम करता और इसको याद दिलाता कि मैं तुम्हारा फलां दोस्त हूँ। देहाती इसको दूर ही से जवाब देता था कि मैं नहीं जानता तू कौन है, मैं तो दिन रात जिक्र हक में मशगूल रहता हूँ और गैर अल्लाह के सिवा मुझको किसी का होश नहीं।
شہری کہتا کہ شاید قیامت کا وقت آ گیا ہے کہ بھائی سے بھائی بھاگتا ہے۔ ارے بھائی، کیا تو برسوں میرا مہمان نہیں رہا؟ آخر تیری خدمت میں نے کون سی کوتاہی کی تھی؟ لیکن بے حیا دیہاتی اس کو یہی جواب دیتا تھا کہ معلوم نہیں تو کیا کیا بکتا ہے، میں نے تو کبھی تیری شکل بھی نہیں دیکھی۔ اس حالت میں بیچارے شہری کو 5 دن گزر گئے۔ 5ویں شب کو غضب کی بارش ہو گئی۔ شہری اور اس کے بچے پانی میں شرابور ہو گئے۔ بیچاروں کے پاس سر چھپانے تک کو جگہ نہ تھی۔ جس طرح شریف لوگ بے بسی کے عالم میں کمینوں کے محتاج ہو جاتے ہیں، اس طرح شہری بھی مجبور ہو کر دیہاتی کے دروازے پر گیا اور بہت رویا دھویا۔ وہ ظالم تیوری چڑھائے ہوئے دروازے پر آیا اور پوچھا کہ آخر تو کیا چاہتا ہے؟ شہری نے کہا کہ بھائی، میں نے اپنے سب حقوق چھوڑے، جو کچھ میں سمجھا تھا بلا شبہ وہ غلط تھا۔ جلا دینے والی دھوپ اور خون منجمد کر دینے والی سردی میں نے جو 5 دن گزارے وہ 5 برس کے برابر تھے، لیکن اب بارش کی تکلیف اٹھانے سے میرے اور میرے بچوں کی قوت برداشت جواب دے گئی ہے۔ خدا کے لیے ہمیں اپنے مکان کے کسی گوشے میں پناہ لینے دے، خدا آخرت میں تجھ کو اس کی جزا دے گا۔ اگر تجھے یہ منظور نہیں تو پھر مجھے قتل کر ڈال، میں اپنا خون تجھ پر حلال کرتا ہوں۔ دیہاتی نے کہا کہ میں نے اپنے مکان کا گوشہ باغبان کو دے رکھا ہے، ہم نے اس کو بھیڑیے سے جانوروں کی حفاظت بھی سونپ رکھی ہے۔ اس مقصد کے لیے ہم اس کو تیر و کمان دے دیتے ہیں تاکہ اگر بھیڑیا آئے تو اس کو مار دے۔ اگر تو یہ کام کر سکتا ہے تو وہ جگہ ہم تجھے دے دیتے ہیں، ورنہ کوئی اور جگہ ڈھونڈ لے۔ شہری نے کہا کہ اس وقت میں ایسی 100 خدمتیں کرنے کے لیے تیار ہوں۔ تیر و کمان میرے حوالے کیجیے اور پھر دیکھیے کہ آپ کے باغ اور مویشیوں کی کس مستعدی سے نگرانی کرتا ہوں۔ اگر بھیڑیے کی بھنک بھی میرے کانوں میں پڑ گئی تو آواز پر تیر چلا کر اس کو ہلاک کر دوں گا۔ غرض اس وعدہ پر وہ اپنے اہل و عیال سمیت باغبان کی کوٹری میں آ گیا۔ وہ جگہ نہایت تنگ اور سیلی تھی اور اس پر کیڑے مکوڑے مستزاد۔ بیچارے مصیبت میں پھنس گئے۔ ساری رات ان کی زبان سے یہی نکلتا تھا کہ یہ نااہل اور کمینے سے دوستی کی سزا ہے۔ بہرحال شہری تیر و کمان ہاتھ میں لیے اپنا فریضہ بجا لا رہا تھا۔ رات کے پچھلے پہر بھیڑیے کی قسم کے ایک جانور نے ٹیلے کی اوٹ سے سر نکالا۔ شہری نے تاک کر اس پر تیر چلایا تو وہ جانور زمین پر گر پڑا اور اس کی ہوا خارج ہو گئی۔ دیہاتی نے یہ آواز سنی تو وہیں سے دہائی دینے لگا کہ ارے ظالم، یہ تو نے کیا غضب کیا؟ یہ تو میرا خر بچہ تھا، تو نے اس کو ناحق مار ڈالا۔ شہری نے کہا ہرگز نہیں، یہ تو بھیڑیا تھا، تم اچھی طرح دیکھ کر تسلی کر لو۔ دیہاتی نے کہا میں اپنے خر بچہ گدھی کے بچے کی آواز خوب پہچانتا ہوں۔ ارے میں تو 100 جانوروں کے گوزوں سے اپنے جانور کے گوز کی آواز پہچان لیتا ہوں۔ شہری کا پیمانہ صبر لبریز ہو گیا۔ اس نے لپک کر دیہاتی کا گریبان پکڑ لیا اور کہنے لگا اے مکار کمینے، تو اس اندھیری رات میں اپنے خر بچے کے گوز کی آواز پہچان لیتا ہے، لیکن نہیں پہچانتا تو اس شخص کو جس نے 10 برس تک دل و جان سے تیری خدمت کی ہے۔ تو دعویٰ کرتا تھا کہ غیر اللہ کے سوا تجھے کسی شے کا ہوش نہیں ہے اور تو ہر وقت عالم تحیر میں رہتا ہے، لیکن اللہ کی غیرت جوش میں آئی تو خر بچے گوز کی آواز نے تجھے رسوا کر دیا۔ حق تعالیٰ مکاروں اور کمینوں کو اسی طرح رسوا کرتا ہے۔ تجھے عشق الہی کا دعویٰ ہے، لیکن فی الحقیقت تو شیطان کا عاشق ہے۔ ارے بدبخت، ان چال بازیوں کو چھوڑ اور عاشقان الہی کا دامن پکڑ کر سیدھا راستہ اختیار کر۔